अस्सलाम वालेकुम सक्सेसर जर्नी के दोस्तों। आज हम आपसे शेयर करेंगे अपने वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के हवाले से 3 बड़ी खुशखबरियाँ। हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान काफ़ी मामलों में दुनिया के सुपर पावर और तरक्की याफ्ता ममालिक से काफ़ी मैदानों में बाजी ले गया। मज़ीद वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली मज़ीद वीडियोज़ आपको मौसूल होती रहें। पहली बड़ी खबर, जैसा कि हम सब जानते हैं कि आए दिन अमेरिका, चाइना, रशिया, इंडिया और दीगर कई ममालिक दावा करते हैं कोरोना की वैक्सीन तैयार करने का, और फिर वही टेस्टिंग के मराहल से होते होते अचानक वो खबर मंजर आम से गायब हो जाती है और फिर बात आ जाती है नए सिरे से बनाने की। मिसाल के तौर पे ऑस्ट्रेलिया की क्वींसलैंड यूनिवर्सिटी से एक खबर आती है कि कोरोना की वैक्सीन तैयार हो गई। उसके बाद ना कोई मज़ीद खबर, ना ही उस हवाले से कोई नई बात, ना कोई दवा। अभी हाल ही में पाकिस्तान के मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब का एक बयान आया कि इंशाल्लाह पाकिस्तान वो पहला मुल्क होगा जो कोरोना की वैक्सीन बना लेगा। और इसी तकोदो में एक खबर आती है कि पाकिस्तान के शहर कराची के डॉ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ एंड साइंसेज से एक खुशी की लहर दौड़ती है कि हमने कामयाबी से इस मूजी मर्ज कोरोना की वैक्सीन तैयार कर ली और तमाम ममालिक पे अल्लाह के फजलो करम से बाजी ले गए। इतनी कम सहूलियात के बावजूद पाकिस्तान के मायनाज साइंसदान और प्रोफेसर्स ने मिलकर इंट्रा वैक्सीन ग्लोबलिन तैयार की है, जिसका एनिमल सेफ्टी ट्रायल यानी कि जानवरों पे कामयाब तजुर्बा भी किया जा चुका है। डॉ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर सईद कुरैशी और रिसर्च टीम के सरबरा डॉक्टर शौकत अली के मुताबिक IVIG नामी ये कामयाब तजुर्बा, जो कि सेहतमंद मरीजों के साफ शफाफ एंटीबॉडीज से तैयार करदा ग्लोबलिन कोरोना के इलाज में काफ़ी कारआमद साबित हुआ, जो कि दवा की सूरत में है, जो आने वाले चंद दिनों में ह्यूमन ट्रायल यानी कि इंसानों को देने के लिए अप्रूवल मिलने के बाद वो मरीज़ जो तशवीशनाक हालत में होंगे उनको दी जाएगी। बिल आखिर जिस वबा के इलाज के लिए पूरी दुनिया के माहिरीन सुबह शाम लगे हैं, अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तानी माहिरीन का दावा है कि दवा तैयार की जा चुकी है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अब आते हैं हमारी दूसरी बड़ी खबर की तरफ। जैसा कि हम जानते हैं कि कल नेशनल कमांड एंड ऑपरेशनल सेंटर में वज़ीर आज़म इमरान खान और साथ साथ आर्मी चीफ और चारों सूबों के वज़ीर आला और दीगर आला हुकाम की मौजूदगी में फैसला हुआ कि लॉकडाउन तो मज़ीद 2 हफ्ते जारी रहेगा, मगर कुछ कारोबारी मराकज़ और सनतें खोल दी जाएंगी, जिसकी बड़ी वजह यह बनी कि हमारे माहिरीन के मुताबिक जो अंदाज़ा लगाया गया था कि 15 अप्रैल तक जो अमवात हैं वो करीब 2000 और मरीज़ों की तादाद कमोबेश 50,000 के करीब गिनती की जा रही थी। और अल्लाह का ख़ास करम है इस मुल्क पे, जिसकी बुनियाद ही अल्लाह के नाम से वाबस्ता है कि अब तक की अमवात की तादाद 110 के अंदर और मरीज़ों की तादाद 6000 तक ही महदूद है, जिस पे हम अपने रब अज़ीम का जितना शुक्र अदा करें कम है। और साथ साथ हमारी गवर्नमेंट के इक़दामात और तमाम पाकिस्तानी कौम जिसने अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए हुकूमती इक़दामात को अपनाया। इसी के मद्दे मुकाबिल तरक्की याफ्ता दीगर ममालिक जैसा कि अमेरिका, इटली, जहाँ बाकायदा मैयतों को दफनाने के लिए नंबर्स दिए जा रहे हैं और बर वक्त तदफीन भी मुमकिन नहीं हो पा रही। वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ और DG ISI के मुताबिक कोई भी ग्रुप या मखसूस तबका अपनी मनमानी नहीं कर सकेगा और इस आलमी वबा को मद्देनज़र रखते हुए जो भी फैसला किया जाएगा वो गवर्नमेंट सतह पे ही किया जाएगा और वही उर्फ़ आखिर होगा, जिसके मुताबिक ये फैसला किया गया कि इस वबा को मद्देनज़र रखते हुए इन मखसूस कारोबारों को कुछ इस तरह से खोलने की इजाज़त होगी। केमिकल मैन्युफैक्चरिंग, ई-कॉमर्स इदारे बशमूल कॉल सेंटर्स, सॉफ्टवेयर हाउसेस, वो इंडस्ट्री जिनकी लेबर इंडोर यानी कि अपने अहातों के अंदर काम करती है, और उनके साथ साथ फर्टिलाइज़र इदारे, ताकि हमारा मुल्क जो एक ज़रई मुल्क है उसकी बका के लिए। इसके साथ साथ सीमेंट प्लांट्स, ड्राई क्लीनिंग, ग्लास मैन्युफैक्चरिंग, माइंस एंड मिनरल्स, साथ में एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीज़। इसके अलावा कुछ और कारोबार हैं जो सूबाई सतह पे फैसलों के मुताबिक खुले होंगे। मिसाल के तौर पे इलेक्ट्रिक शॉप्स, दर्जी की दुकानें, जनरल स्टोर, करियाना स्टोर वगैरह। इसके अलावा मुकम्मल तौर पर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और उससे वाबस्ता दीगर कारोबारी मराकज़ जैसा कि सीमेंट प्लांट, रेती बजरी के धक्के और ईंटों की भट्टी वगैरह सब मामूल के मुताबिक पहले की तरह खुला रहेगा। इसी तरह मीडिया हाउसेस, फूड आइटम, मेडिसन, फार्मेसी, NGOs और इसके अलावा गुड ट्रांसपोर्ट्स जो खाने पीने की अशिया मुहैया करते हैं वो हमेशा की तरह खुले रहेंगे। और जो इदारे सख्ती से बंद रहेंगे उनमें स्कूल, शॉपिंग मॉल्स, होटल्स, मैरिज हॉल, सिनेमा और तमाम सैर व तफरी के मराकज़ बंद रहेंगे। अब आते हैं हमारी तीसरी बड़ी खुशखबरी की तरफ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कल कराची के तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमाए कराम ने लॉकडाउन का इतलाक मसाजिद पर ना होने, तमाम मसाजिद खोलने और उनमें बाजमात नमाज शुरू होने का ऐलान कर दिया।
اور کہا ہے کہ لاک ڈاؤن کا مساجد پر کوئی اطلاق نہیں ہوگا۔ مساجد میں جمعے کی نماز اور رمضان المبارک میں تراویح با جماعت ہوگی۔ کورونا وائرس کے سلسلے میں تمام تحفظات کا خیال رکھا جائے گا اور احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں گی۔ اس حوالے سے ایک 12 رکنی کمیٹی بھی تشکیل دی گئی ہے۔ یہ اعلان وفاق المدارس عربیہ پاکستان کے سربراہ مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب، تنظیم المدارس پاکستان کے سربراہ اور روت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مفتی منیب الرحمان صاحب نے مشترکہ پریس کانفرنس میں کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ جمعیت علماء پاکستان کے شاہ اویس نورانی، JUI کے مولانا راشد سمرو، جماعت اسلامی کے محمد حسین مہنتی، مولانا حافظ محمد سلفی، مولانا یوسف قصوری، قاری عثمان، مولانا اعجاز مصطفیٰ اور دیگر علماء کرام بھی کراچی پریس کلب میں موجود تھے۔ مولانا مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ جامعہ دارالعلوم کراچی میں اتحاد تنظیمات مدارس دینیا کے زیر اہتمام تمام مکاتب فکر کے علماء کا ایک اجتماع موجودہ وبائی صورتحال پہ غور کرنے کے لیے منعقد ہوا، جس میں جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء پاکستان، جماعت اسلامی، تنظیم اسلامی، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت، مرکزی جمعیت اہل حدیث، جماعت غربہ اہل حدیث وغیرہ کے نمائندہ علماء کرام نے شرکت کی۔ اس موقع پر ٹیلی فون کے ذریعے JUI کے قائد مولانا فضل الرحمان، امیر جماعت علماء اسلام مولانا ساجد میر، امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث، جماعت اسلامی کے سیکریٹری جنرل لیاقت بلوچ اور وفاق المدارس پاکستان کے ناظم اعلیٰ قاری محمد حنیف جالندری نے بھی فون پر اجتماع سے خطاب کیا اور منظور شدہ اعلامیہ کی تائید کی ہے۔ مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ ایک مسلمان کے لیے رمضان میں با جماعت نماز ضروری ہے۔ احتیاطی تدابیر کے ساتھ مساجد کھلی رہیں گی۔ مساجد میں 5 لوگوں کی اجازت پر عمل نہیں ہو رہا۔ بیمار اور ذمہ دار لوگ گھروں پر نماز ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ مساجد سے قالین ہٹا دیے جائیں اور سینیٹائزر کی دستیابی یقینی بنائی جائے۔ تمام افراد وضو گھر سے کر اور ماسک پہن کر مسجدوں میں آئیں۔ نماز کے بعد لوگ ہجوم بنانے کے بجائے احتیاط کریں۔ مساجد میں گرفتاریاں نہ کی جائیں اور گرفتار لوگوں کو فوری رہا کیا جائے۔ مفتی منیب الرحمان نے کہا کہ نماز، تراویح، اعتکاف سمیت تمام عبادات کا سلسلہ جاری رہے گا اور سماجی فاصلوں پر بھی عمل درآمد ہوگا۔ پولیس نے بہت سی زیادتیاں کی ہیں اور ہم ان کی مذمت کرتے ہیں۔ مساجد کے کھلے رہنے میں کوئی رکاوٹ مزید نہیں ہونی چاہیے۔ نماز تراویح اور نماز جمعہ با جماعت ہوگی۔ مفتی منیب الرحمان نے کہا کہ اعلامیہ کی تائید و توثیق کرتا ہوں، لاک ڈاؤن کا اطلاق مساجد پہ نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم سے کہتا ہوں کہ دینی و مدارس کی یوٹیلیٹی بل معاف کیے جائیں۔ مفتی تقی عثمانی نے مزید کہا کہ کورونا وائرس کا مسلسل پھیلاؤ اور تباہ کاری جہاں خالق کائنات کی قدرت کا مظاہرہ ہے، وہاں نسل انسانی کی آزمائش بھی ہے۔ وہ اپنی تمام تر ترقی اور عروج کے باوجود قدرت خداوندی کے سامنے بے بس ہے۔ اسی لیے سب سے پہلے تو اپنی عاجزی کا اظہار اور کائنات کے خالق کی برتری کی عظمت کا اعتراف ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ایک مسلمان کے لیے ان حالات میں کرنے کا سب سے بڑا کام گناہوں سے توبہ و استغفار، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع اور رسول خدا کی سیرت و سنت کے مطابق اپنے طرز زندگی کو بدلنا ہے۔ احتیاطی تدابیر میں میل جول کم کرنا، بلا ضرورت اجتماع سے منع کرنا بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، جس کی سب کو پابندی کرنی چاہیے، مگر لازمی سروسز میں کام کو معطل نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے ضروری کام کو جاری رکھنے کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ مثال کے طور پہ سپر مارکیٹ، بینک اور ضروریات زندگی کے سامان کی تقسیم کی ٹیمیں، ان کو کام کرنے کی اجازت ہے، لیکن اس میں احتیاطی تدابیر پر عمل نہیں ہو رہا اور کثیر تعداد میں لوگوں کا ہجوم وہاں جمع رہتا ہے۔ اس میں لوگوں کو مناسب فاصلے کے ساتھ ضروریات پوری کرنے کا اہتمام کرایا جائے۔ اس طرح ایک مسلمان کے لیے مسجدوں میں نماز یا جماعت اور جمعے کا اجتماع ایک اہم ضرورت ہے۔ خاص طور پر رمضان میں مسجد کی حاضری اور نماز با جماعت نہ صرف ایک ضرورت ہے بلکہ اس آزمائش کے موقع پر خاص طور سے رجوع الہی ہی وبا کو دور کرنے کا ایک اہم سبب ہو سکتا ہے۔ اس کو حتی الامکان احتیاطی تدابیر کے ساتھ جاری رکھنا بھی ضروری ہے۔ علماء کرام کا کہنا تھا کہ احتیاطی تدابیر کے ساتھ مساجد کھلی رہیں گی۔ ان میں 5 وقتہ نماز با جماعت، نماز جمعہ ہوگی۔ 3 یا 5 افراد کی پابندی قابل عمل ثابت نہیں ہو رہی۔ جو لوگ بیمار ہیں یا وائرس سے متاثر ہیں یا ان کی عیادت پہ مامور ہیں، وہ مسجد میں نہ آئیں۔ مسجدوں کے دروازے پر حتی الامکان سینیٹائزر لگانے کا اہتمام کیا جائے اور اس کار خیر میں اہل محلہ اپنی شرعی ذمہ داری سمجھ کر حصہ لیں۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ سے دعا ہے کہ مجھ سمیت آپ سب کو اور تمام انسانیت کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور صحت و تندرستی عطا کریں، آمین۔ ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ شکریہ۔